की थी, लेकिन उन्होंने किसी चीज को नहीं कहा कि ये खालिस है। ऐ खुदा तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है। 119वां ज़बूर 140वीं आयत, ये सबसे बड़ा ज़बूर है और इसकी 140वीं वर्ष है। ऐ खुदा तेरा कलाम बिल्कुल, इसलिए तेरे बंदा को इससे कितना अच्छा लगेगा कि हम भी अपनी जिंदगी का हिस्सा इसी कलाम के साथ गुजार रहे हैं। दुनिया के अंदर बहुत सी चीजें हैं जिनको प्योरिफिकेशन कहा जाता है, प्योर लिखा जाता है 100%, 99 कोई नहीं लिखता। क्यों भाई, बात क्या लिखेंगे? 100% प्योर, लेकिन वो प्योर नहीं हो सकते इसलिए कि वो किसी इंसानी हाल की तकलीफ है। लेकिन ये वो कलाम है जो आसमानी बाप ने अपने मुंह से फरमाया, सादर फरमाया और हर चीज मौजूद में। हालेलुया, हालेलुया। इसीलिए मैं फिर कहूंगा, खुदा तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, इसलिए तेरे बंदा को इससे मोहब्बत है। पिछले सालों में मुझे संभालता है, आपको संभालता रहा। मैं दुआ हूँ कि आपकी जिंदगी का ये सफर उसी के साथ गुजरे जिसका कलाम बिल्कुल खालिस है, और हम इसी कलाम को अपनी जिंदगी में नोश करें जो हमारे चेहरे की रौनक और हमारी हड्डियों की ताजगी है, और जो हमारी राह के लिए रोशनी और कदमों के लिए क्या बात है, हमारे राह के लिए रोशनी और कदमों के लिए चिराग है। खुदा के खूबसूरत कलाम की तरफ बढ़ेंगे। जो बात मेरे दिल में थी, जो मैं बात शेयर करना चाहता था, मीटिंग करने वाले नौजवान मेरे हम खिदमत भाई, उन्होंने बड़ी खूबसूरत वर्स पढ़ी और मैंने उनसे ये मेरी बड़ी फेवरेट बुक है बामकसद जिंदगी, 40 दिन के लिए 40 टॉपिक हैं। इन्होंने कहा, जो आयत उन्होंने पढ़ी, मुबारक है वो शख्स जो आजमाइश की बर्दाश्त करता है। मतलब खुदावन जानते हैं कि हमारी जिंदगी में आजमाइशें आएंगी। अगर ना ऐसा होता तो ये दिखाना चाहता, बेशक मुबारक है वो शख्स जो आजमाइश की बर्दाश्त करता, क्योंकि जब वो कबूल ठहरा, यानी आजमाइश में पढ़ने के बाद आजमाइश अगर आगे जिंदगी में, तो जिंदगी का वो ताज हासिल करेगा, जिंदगी का वो ताज हासिल करेगा जिसका खुदावन ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए अपने मोहब्बत रखने वालों से वादा किया है। आइए हम इस कलाम के सेशन में आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि हमारी जिंदगी के अंदर तरह तरह के क्राइसिस आते हैं। बेशक में पढ़ा है कि मुबारक है वो शख्स जो आजमाइश में करता है, बर्दाश्त करता है। मैं आपके सामने एक बड़ी खूबसूरत और अच्छे टॉपिक की तरफ बढ़ूंगा। आप खुदा के बंदा दाऊद की जिंदगी को जानते हैं, कितने लोग जानते हैं? हम सब आज, थैंक यू सो मच। और मुझे पता है कि आप बहुत अच्छा सीखने वाले हैं, क्योंकि आपके पास खुदा के कदम आते हैं और परमानेंट जो खुदा ने आपको कदम प्रोवाइड किए हैं वो भी आपके दरमियान खुदा के कलाम की बातों को आपको सिखाते हैं। लेकिन जब भी हम कलाम को पढ़ते हैं हम और मजबूत होते हैं, बरकत तो पाते हैं। मैं मजबूत होता हूँ। ये कलाम लिखे पास अगर कोई अपने आप को कायम समझे तो खबरदार रहेंगे गिर ना पड़े। इसका मतलब है हमारे गिरने से बचने के लिए, हमारी गिरावट में से महफूज रहने के लिए की चीज है, और वह खुदा का कलाम, खुदा का कलाम जो हमारे चेहरे की रौनक और हमारी हड्डियों की ताजगी। तेरे बंदा को इससे मोहब्बत है, इसलिए कि तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, तेरा कलाम बिल्कुल खालिस, इसलिए तेरे बंदा को इससे मोहब्बत है, और मेरे चेहरे की रौनक और मेरी हड्डियों की ताजगी। अब तो बहुत अच्छी, आपने बड़ी अच्छी वर्ड से सीखी जल्दी से। मैंने 12 साल अपना स्कूल भी चलाया प्राइवेटली, मैंने मास्टर किया पंजाब यूनिवर्सिटी से, 12 साल स्कूल चलाया। लेकिन ड्यूरेशन स्कूल बहुत कुछ मैंने सिखाया बच्चों को। मेरे पास मुस्लिम और क्रिश्चियन टीचर और मुस्लिम क्रिश्चियन बच्चे थे जहाँ पे पंजाब में रहता हूँ। लेकिन उसके बाद खुदा ने मुझे चर्च के लिए बतौर पासवान बना दिया, और उसका पीरियड है 8वां साल। उससे पहले मैं एवेंजलिस्ट था। जब मैंने बात की है कि मैं यहाँ कराची में 92 में, उस वक्त मैंने मैट्रिक का एग्जाम भी दिए और छुट्टियाँ थी, अगस्त में हम यहाँ पे आए थे। लेकिन आप बहुत सीखने वाले थे। मैंने आपको बताया कि आपने जल्दी से गया, आपकी क्या होगी है, खुदा तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, इसलिए तेरे बंदा को इससे मोहब्बत है। ग्रेटफुल। अब देखते हैं कि खुदा के बंदा दाऊद की जिंदगी के अंदर कितने क्राइसिस आए। मुबारक है वो शख्स जो आजमाइश की बर्दाश्त करता। अब एक वक्त में एक लीडर के लिए जब तालियां बज गई तो एक नया वाक़या पेश आ गया। इस्राएली औरतों ने कहा, साउल ने तो जालिम को, लेकिन दाऊद ने क्या ये उसको अच्छा लगा? नो। उसी दिन से उसने ठान लिया कि मैं इसको कत्ल करूं। जेलसी की स्पिरिट
زندگی کے اندر. حالانکہ سول ایک ایسا بادشاہ تھا جس کو خدا نے خود اس کا چناؤ کیا، اور اسرائیلی قبیلوں میں سب سے چھوٹا قبیلہ اور اس کے خاندان میں سے سب سے چھوٹا یہ شخص. بارہ کہتے ہیں تو ہمیں اس لائق نہیں، میں تو اپنے باپ کے گدھے لینے کے لیے گیا. لیکن جب اس کو سلطنت ملی اور اس کی زندگی کے اندر ایک بڑا بحران آ گیا، جاتی جولیت ہر روز کتنے دن تک 40 دن تک، میں کانٹیکسٹ کی بات کرتا جاؤں گا تھوڑا ٹائم لگ دے، 5-4 منٹ میں فرق پڑے گا. 40 دن تک للکارتا رہا، لیکن ایک دن خدا نے اپنے بندہ داؤد کو کھڑا کیا. اس نے اس کو بڑی سنجیدگی کے ساتھ، خدا کے زور اور مسا کے ساتھ اس کو ہمیشہ کے لیے صفحہ ہستی سے بنا. ہاللیلویا ہاللیلویا. اسرائیلی عورتوں نے نعرے مارنا شروع کر دیے، ان کی جان چھوٹ گئی. ہر روز فضیلت، ہر روز خدا کی تضحیق ہوتی تھی. انہوں نے بڑے بلند جوش سے ان کو ویلکم کیا. وارنی کہا کہ سول نے تو ہزاروں کو پر داؤد نے لاکھوں کو. اس دن کے بعد سول کی زندگی کے اندر ایک بڑی تبدیلی آئی اور اس نے ٹھان لیا کہ میں اب داؤد کو ختم کروں گا. بڑی ازمائش میں سے نکلی ہے، بڑے حوصلے کی بھی ضرورت ہوتی ہے، اور سب سے بڑھ کر خدا کے کلام کی، جس میں ہم مضبوط رہ سکتے ہیں، جس کے وسیلہ سے ہم برداشت کے اوپر کچھ کیا کہہ سکتے ہیں، سبب بھی کر سکتے ہیں. برداشت میں رہ کر ہم برداشت کر سکتے ہیں، آزمائش میں رہ کر برداشت کر سکتے ہیں. آزمائش میں سے نکلنے کے لیے ایک ہی ہمارے پاس جو ماڈل رول ہے وہ ہے خدا کا کلام. اور یسوع مسیح جس نے سب چیزوں کو، آزمائشوں کو بھی برداشت کیا. ہاللیلویا. ہاللیلویا. وہ ہمارے پاس ہے جس نے ایک بھی لب نہ کھولا، ستایا گیا، کچلا گیا، مارا گیا، ٹوٹا گیا، لیکن اس نے ایک ہی بات کہی، اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے. لوگ کی اس خوبصورت بات کو ہم سیکھیں گے. جب اس کے پیچھے پڑا وہ دوڑا. کہاں کیا کنڈیشن، واٹ اے کنڈیشن دیٹ ٹائم. پہاڑوں کی طرف، دشت کی طرف، گھروں کی طرف. اگر سول اس کے پیچھے پڑا ہے تو داؤد کو موقع بھی مل گیا. ہم یہ سیکھتے ہوئے جائیں گے کہ ہمیں معاف بھی کرنا ہے. اس ٹاپک میں سے ہم کئی چیزیں سیکھیں گے. بی کا ٹیچر میں سمجھوں گا کہ اس نے معاف بھی کیا، برداشت بھی کیا. دا اسپرٹ آف جیلسی نے اتنا زور پکڑا سول کی زندگی میں کہ اس نے پیچھے جانے کا ٹھانا، اور چھوٹی تعداد نہیں، ایک شخص کو مرڈر کرنے کے لیے 3000 چنے ہوئے لیڈرز کو ساتھ لیا اور وہ داؤد کے پیچھے پڑ گئے. ایک ایسی کشمکش، ایک ایسی زندگی جس کے اندر کوئی اطمینان، کوئی ایسا اچھا پوائنٹ نظر نہیں آ رہا. لیکن داؤد نے ہمیشہ کیا کیا؟ اس کو معاف کیا. کنڈیشن کیا تھی؟ ایک وقت میں جو سول کا اچھا لیڈر تھا نیر کا بیٹا بنیر، وہ اور 3000 لوگ ایک دشت میں پڑے اور ان کو نیند آ گئی. بیچارے تھک گئے، لیکن داؤد ان کو نہ ملا. آخر وہ سو گئے. اور لکھا ہے کلام میں کہ خدا ان پر نہیں بھیجا، خدا فیور بھیجتا ہے جس کو ہم نہیں جانتے. ہمارے لیے خدا ایسی فیور بھیجتا ہے جو ہمارے گمان اور خیالات میں بھی نہیں ہوتے. سارے کے سارے لوگ سو گئے، سول بھی سو گیا، فوج بھی سو گئی، اور نیر کا بیٹا ابنیر بھی سو گیا. یہ سارے سوئے ہوئے ہیں، لیکن جا کون رہے ہیں؟ داؤد اور اس کے لوگ، ابھیشیک. انہوں نے کیا کیا؟ اس ماحول کو دیکھا، حالات کو دیکھا، اور سول کے سرہانے ایک سراہی اور ایک نیزہ پالا. بڑے آرام سے اچھی نیند، سیٹسفائیڈ، اور جن کو جاگنا چاہیے تھا وہ بھی نہ جاگے. تاکہ بندہ داؤد نے اپنے ساتھ ابھیشیک کو لیا جو اس کا سردار تھا، اور وہ ان کی جہاں پر سکونت گاہ تھی، جہاں پر سوئے تھے، وہ وہاں پر پہنچ گئے. انہوں نے حالت دیکھی، حالات کو دیکھا، کنڈیشن کو دیکھا. ابھیشیک بڑا اچھا لیڈر تھا، اس کو غیرت آئی اپنے بادشاہ کے لیے. اس نے کہا ہے بادشاہ اگر تو مجھے اجازت دے، اٹ مینس کہ ہمیں اپنے لیڈر سے اجازت بھی کچھ جگہ پہ دینی ہے، نہ کہ ہم ہر فیصلہ اپنے اوپر لیں. ایسے حالات میں اس نے کیا کہا کہ اگر میرے آقا تو مجھے اجازت دے تو اس کو ہم ایک ہی وار میں کیا کریں گے؟ پیمند کریں گے. یہ بچے گا نہیں کیونکہ یہ سویا ہوا ہے. اس کے پاس جو بالا ہے وہ بھی ہمارے اختیار میں ہے. اس کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ خدا نے ہمارے اختیار میں کر دیا ہے.
लेकिन दाऊद ने क्या कहा, व्हाट आर हैपेंड इन दैट ग्रेटफुल सिचुएशन, और कितना अच्छा है तो जवाब। उसने कहा नहीं, ये नामुमकिन है कि मैं खुदा के मौसू पर हाँ चला। क्या हम ऐसी सोच में से गुजरेंगे? मैंने कहा था उस ट्रैक में से हम गुजरते गुजरते सीखते जाएंगे और ये भी सीखेंगे कि मुबारक है वो शख्स जो आजमाइश में बर्दाश्त करता है। लेकिन हम सीख रहे हैं कि अपने लीडर के साथ उसकी वफादारी क्या है। उसने पूछा, हालांकि उसके अंदर गुस्सा था कि ये मेरे लीडर को कत्ल करने वाला है, जल्दी से निकालता तो उसको कत्ल भी कर सकता, लेकिन उस वक्त भी उसने अपने लीडर से परमिशन मांगी, इजाजत मांगी कि अगर ये मुमकिन हो, अब बड़ा अच्छा मौका है, एक ही बार की बात है, ना जंग करनी पड़ेगी ना जोर लगाना पड़ेगा, ये इसके लीडर भी सोए हुए हैं। तो उसने जवाब दिया कि नहीं, ये खुदा का इट मीन्स तो इस मुश्किल में भी बर्दाश्त किया और एक खूबसूरत पॉइंट को अपनी जिंदगी में रखा, और वो था कि यार खुदा तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, इसलिए मुझे इसके क्या है मोहब्बत। अगर ये मोहब्बत ना होती तो ये तो बड़ा अच्छा मौका था कि उसको कत्ल कर सके। और फिर उन्होंने एक और भी काम किया, उनकी वो बाला लिया और दूर चले गए। बास का हमें कुछ कामों के लिए हिकमत और दनाई की भी जरूरत होती। अगर ये बात वहीं देते कि उठो उठो जल्दी साउंड दे रहे हो, ये अच्छा था, लो उनके लिए बड़े खतरे की बात है। इसका मतलब है कि हमें हिकमत से चलना, रूह से भी चलना, अकल से भी चलना। अब इस ट्रैक में से गुजरते गुजरते मुख्तलिफ पॉइंट सीखते जाएंगे। और दूर जाके खड़े उन्होंने दाऊद ने आवाज दी, तो साउल ने आवाज को पहचान लिया बड़ी आसानी से। उसने कहा मेरे बेटे दाऊद। उसने कहा ये देख ले तेरा बाला। और उसने नीर के बेटे नीर को उसकी बड़ी क्या कह सकते हैं इंसल्ट की। उसने कहा तू अच्छा लीडर नहीं है, तू अच्छा है किसी पे सलाह नहीं है कि तेरा मालिक सो रहा है और तू उसकी निगरानी भी नहीं कर सका। हम हमारी सुकूनत गाह में से ये बाला भी निकाल के लेके आए हैं, और अब ऐसा करो कि कोई किसी को भेजो और हम तुम्हारा बाला भी वापस कर देंगे। बात का हम आजमाइशों में से निकलते निकलते ये समझते हैं कि हम उनका मौका मिले हम उनसे कुछ कर लेंगे। क्या मुमकिन नहीं था? उन्होंने कहा ये मेरे पास निशान है, अब किसी को भेजो ताकि इसको भी आप ले जाए। क्या ग्रेटफुल कंडीशन है रात कलाम की, माफ़ी की, बर्दाश्त की, आजमाइश की कंडीशन में से कैसे ये लोग निकल रहे हैं। एक और जगह पे इनको मौका मिल गया जहां पर साउल पहले ही उस गाहर में था, दाऊद वहां पे चला गया और बड़ा अच्छा मौका था। लेकिन उसने फिर क्या किया, उसका पीछे से वो कुर्ते का पीछे हिस्सा जो है वो काट लिया। पहले उनका बाला पकड़ा ताकि इन्हें कहें कि हमें दूर जाके नाले मारा दे, उन्होंने कहा ये देख लो ये बाला हमारे पास है। फिर उसका पीछे से हिस्सा काटा, उसकी शर्ट का पिछला हिस्सा काट लिया और फिर उसको कहा, लेकिन उसने उसको फिर भी माफ किया। ये माफ़ी की बहुत मैं समझता हूँ कि खूबसूरत मिसाल है। यसूसी की मिसाल भी मैंने आपके सामने दी, मुँह न खोला कुछ न कहा और उनसे यही कहा कि अब आप इनको माफ़ कर दीजिए, क्योंकि हम रोज़ों के सीज़न में से गुजरते जा रहे हैं, ये भी हम सीखते जाएंगे और ये भी ट्रैक सीखते जाएंगे कि हमें माफ़ करना है, बर्दाश्त करना है। मौका मिले भी तो फिर भी उसको वेल नहीं करना। यू कैन गेट अ चांस बट नॉट वेल इट। इसको हमने इस लेवल पे देखना है कि कलाम की हकीकत क्या है, मेरा खुदा से बनता है, कलाम की सच्चाई के मुताबिक क्या मैं यहाँ पर हूँ। अब दाऊद बड़े शिकंजे में था, मुश्किल में था कि ये तो हर रोज़ मेरे पीछे रहता है। उसने एक और फैसला किया, उसने अपना मुल्क ही छोड़ दिया। क्या ये आसान है? कराची वाले कराची नहीं छोड़ते, यहाँ की बिरयानी, यहाँ का मौसम, यहाँ का समंदर मुश्किल नहीं, पर हम पंजाब भी नहीं छोड़ते। पंजाबी देखना चाहता। मुझे एक मेरे दोस्त हैं, उन्होंने कहा आप दुबई आएंगे, आपका आने जाने का, आपके रहने का, मैं उन बातों की सोचता रहा, लेकिन मैंने कहा मेरी रूह में ये बात नहीं करी। काफ़ी उन्होंने मेरे साथ मोहब्बत की बात की, लेकिन मैं चाहता हूँ कि खुदा जहाँ पर मुझे भेजता है या मैं खुदा की रूह के मुताबिक बनाता हूँ, ना कि मैं अचानक से कोई अपना फैसला लें। दाऊद ने एक फैसला लिया और क्या कहा कि मैं इस मुल्क को छोड़ता हूँ ताकि मेरी जान तो बच जाए। आए दिन ये मेरे पीछे पीछे रहता है, मैं बचता हूँ लेकिन मुझे कोई चांस नजर नहीं आता। वो एक वैसे बादशाह के पास चला गया जो कि फिलिस्तीनियों का मुल्क था। वो किस बादशाह के पास चला गया
अकीस बादशाह ने उसकी इतनी इज्जत की कि उसको पूरे का पूरा शहर दे दिया, और उस शहर का नाम है सिकलाग। जब खुदा के कलाम को पढ़ेंगे, मैं चाहूँगा ये कुछ चीज़ें आप जाके भी पढ़ सकते हैं, आपने पढ़ी भी होंगी, मैं ये नहीं कहता कि आपने कभी नहीं पढ़ी, लेकिन इनको रिपीट कीजिएगा, ये आपके लिए आज का होमवर्क है। पहला शमूएल बस के 24वें, 25वें, 26वें बाब में आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी और आप बरकत पाएंगे। जब भी पढ़ेंगे, जब भी इसको सीखेंगे, ईमान है क्या भी कर पाएंगे। यस और आमीन। उन्होंने क्या किया, अपना मुल्क छोड़ दिया। दाऊद इतना अच्छा, हालांकि अगर उसको कत्ल करके अपने मुल्क में रहते और इसराइल के मुल्क में रहते तो ये बड़ी शादमानी की बात है, लेकिन उसने एक दूसरे बादशाह के पास जाना पसंद किया ताकि मेरी जान बचे। अकीस बादशाह के पास जब पहुंचे और वहां पर भी हालात उनके खिलाफ, वहां पर भी हालात उनके इतने खिलाफ कि वो मुश्किल में पड़ गए। वहां पर कुछ देर रहने के बाद दाऊद के उस एरिया के अंदर एक जंग शुरू हो गई, और वो जंग किन के खिलाफ थी? इसराइलियों के खिलाफ। फलस्तीनियों को इसराइलियों के खिलाफ जंग करना थी। दाऊद और उसके साथ कितने लोग थे? 600। कितने लोग थे? 600। 600 लोगों की तादाद है, मर्दों की, लेकिन उनके साथ उनकी बीवियां और उनके ये सारे के सारे अपना मुल्क ही छोड़ के चले गए, इसलिए कि साउल हर रोज उसको कत्ल करने की धुन में रहता था। जब ये शहर में गए, वहां पर भी जंग, अपना मुल्क छड़िया और भी परेशानी, आगे गए और भी परेशानी, वहां पर भी जंग, और हालात इनके खिलाफ, हालात इनको वहां पर भी मुख्तलिफ आजमाइशों में से खुदा के बंदा दाऊद को गुजरना पड़ा। और जहाँ पर ये रहते थे, अब मेरे साथ निकालिए, मैं चाहता हूँ खुदा का कलाम भी पढ़ें। हमारे पंजाब में कहीं इबादत हुई तो पास्टर साहब ने ज़बानी काफ़ी कलाम सुनाया था, तो आज भी दुआ करके आने, चलो बेटा खुदा आपको बरकत दे। एक भैन के लिए पैसा सुनाया नहीं, हम कलाम को भी पढ़ते थे। आए पहला शमूएल और उसका 30वां बाब, पहला शमूएल और उसका 30वां बाब के वहाँ पर भी हालात उनके खिलाफ, इन्होंने अपना मुल्क छोड़ दिया। 600 जवान, उनकी बीवियां, उनके बच्चे ये इसराइल के मुल्क से चले गए और फलस्तीनियों के मुल्क पे जाकर रहना शुरू किया। फलस्तीनियों के मुल्क में इन्होंने अपनी बुदोबाश की। ना इनके मजहब के लोग, मुश्किल कितनी है, ना इनके मजहब के लोग, ना इनका अपना मुल्क, ना इनकी अपनी सोच, ना इनका बादशाह, लेकिन एक बादशाह इनके साथ था जो जमीन और आसमान का बादशाह है, वो दाऊद के साथ था। और दाऊद जानता था कि मेरा खुदा मेरे लिए सब कुछ इस मुल्क में भी मुहैया करेगा। पहला शमूएल और उसका 30वां बाब पढ़ेंगे। और ऐसा हुआ कि जब दाऊद, पहला शमूएल 30वां बाब उसकी पहली आयत, और ऐसा हुआ अब दाऊद और उसके लोग कहाँ चले गए? सिकलाग में। कहाँ चले गए? और ये मुल्क फलस्तीनियों का मुल्क था। मुल्क किनका था? फलस्तीन। अपना मुल्क छोड़ दिया, अपना कबीला छोड़ा, अपना खानदान छोड़ा, अपने भाइयों को छोड़ा, बाकी भी भाई वहां रहते थे। किस लिए? ताकि मैं साउल के हाथों में ना पड़ूं और मैं इसका सामना भी ना करूं। इसकी और भी वजह थी कि मैं पीछे हट जाना, ना मेरे सामने आएगा तो ना मुझे गुस्सा आएगा। 2 दफा माफ किया, कई बार मौके चांसेस थे। और ऐसा हुआ कि जब दाऊद और उसके लोग 30 दिन सिकलाग में, इस कंडीशन से पहले मैं एक बात आपको बताना चाहूंगा, जब उस मुल्क में गए तो वहां पर जंग हो गई। दाऊद ने सोचा कि दिन दिन रोटी पानी खाने, चलो ये जंग न जाना चाहिए था ना। उसने कीस बादशाह से कहा, ए बादशाह, हम भी तेरे साथ जाएंगे, हम तेरे मुल्क में आए हैं, हम इस मुल्क के शहरी हैं, हमारे पास इस मुल्क की सिटीजन, हमारे पास एक अच्छा कार्ड है, क्योंकि तो मुल्क ये इलाका हमें मिल गया है। लेकिन लोगों ने क्या कहा? फलस्तीनी सरदारों ने क्या कहा? उन्होंने क्या, नहीं भाई, कहते इसराइली थे ना, जाके अपने नाल ये काम ठीक करवा, इनको हम जंग में नहीं लेके जाएंगे। हालांकि अकीस बादशाह ने कहा कि ये शख्स जो मेरे पास आया है, ये कैसा है? रास्तकार। कैसा है? रास्तकार। क्या ग्रेट लफ्ज़ है जो बादशाह ने चुना। काश हम खुदा की नज़र में रास्तकार रहे। आमीन। खुदा आपको बरकत दे। हम बहुत कुछ बातें खुदा की कलाम से सीखते जा रहे हैं। एक बात उस बादशाह ने कही लोगों को कि ये शख्स जब से मेरे पास आया, ये मेरी नज़र में फरिश्ता। क्या ग्रेट लफ्ज़ है, ये कहना कोई आसान काम है। दाऊद अगर अपने मुल्क में से निकला तब भी खुदा उसके साथ, जब उस मुल्क के अंदर गया
نبی خدا کے ساتھ، لیکن ایک چیز میں سے نکلتا جا رہا ہے، مبارک ہے وہ شخص جو آزمائش کی برداشت کرتا اور جب مقبول ٹھہرے گا تو زندگی کا تاج۔ ہمیں آسمان پر چلا ہاللیلویا، ہاللیلویہ۔ ہم اس میں سے سیکھتے جا رہے ہیں۔ اور وہاں پر جب اس نے کہا کہ یہ شخص میری نظر میں اور اس کی آمد و رفت، چلیے اس کو پڑھ لیتے ہیں 29واں باب، تھوڑا سا پیچھے آ جائیں، 29واں باب اور اس کی 6 آیت۔ تب اکیس نے داؤد کو بلا کر اس سے کہا، 29واں باب 6 آیت، لوگوں نے کیا ہی نہیں نال کرنا داؤد نے، ابھی اسرائیلی کے جانبی اسرائیلی نال۔ تب اکیس نے داؤد کو بلا کر اس سے کہا، خداوند کی یاد کی قسم تو کیسا ہے؟ دن تیری آمد و رفت، تیرا اٹھنا بیٹھنا، تیرا دیکھنا، تیری سوچ، تیرے خیال، تیرے رویے کے اندر راستگاری ہے۔ تو کیا ہے؟ اور میری نظر میں تیری آمد و رفت میرے لشکر میں اچھی ہے، ہے بھی بہت اچھی۔ اس کا مطلب ہم جہاں بھی جائیں، سمندروں پار جاؤ اتنا ہوتے ہیں، ہم ملکوں کے اندر رہیں، کراچی میں رہیں، دنیا میں رہیں، خدا ہمیں یہ کہے یہ میرا اچھا بیٹا ہے، یہ میری بیٹی ہے، نہ چلے خدا جب ہمیں ایسے بات میں سے اچھے لفظ خدا ہمارے دل میں، کیونکہ ایوب کے بارے میں لکھا ہے، اس نے کہا تھا کامل، راست باز، خدا سے ڈرنے والا اور بدی سے، یہ کون کہہ رہا ہے؟ خدا کہہ رہا ہے۔ اس زمین میں، اس کے ساتھ زمین میں ایوب نام ایک شخص تھا، وہ شخص کامل، ایوب کی کتاب پہلا باب اور پہلی آیت، وہ شخص کامل، راست باز، خدا سے ڈرنے والا اور بدی سے دور ہے۔ تو پھر خدا نے بھی اس کو کتنی برکات دی، اس کے گرد باڑ لگا پہلی بار، پھر اس کے گھر کے گرد، پھر اس کے محل کے گرد، اور پھر اس کے ہاتھ کے کام کو خدا نے چارے خوبیاں چارے برکتاں لو پہنچا کرو، نہ اپنی جان کی فکر، نہ گھر کی فکر، اور نہ اس کا معاشرہ۔ وہ بات کی بات ہے جب آزمائش ہے، ہم اس لوگ کی طرف نہیں جا رہے، لیکن خدا نے اس کے ہاتھ کے کام کو بس اس کے گرد باڑ لگا دی۔ یہاں پر یہ بات ہے، اس نے کہا کہ یہ راستگار ہے، میری نظر میں بہت اچھا ہے، جس دن سے تو میرے پاس آیا ہے، جس دن سے تو میرے پاس آج تک، آج کے دن تک تجھ میں کچھ بدی نہیں پائی۔ ایسا ہی ہو کہ ہم بھی جس دن سے ہم نے خدا کو قبول کیا ہے، یہی خدا ہے۔ آمین آمین۔ کیا گریٹفل باتیں ہیں خدا کے کلام، اے خدا تیرا کلام بالکل خالص ہے، اس لیے تیرے بندہ کو اس سے محبت، اس لیے تیرے بندہ کو اس سے بہنوں کی طرف سے آواز زیادہ آئی ہے، اے خدا تیرا کلام بالکل خالص ہے، اس لیے تیرے بندہ کو اس سے محبت ہے، اس لیے تیرے بندہ کو اس سے محبت ہے۔ زوردار تالیاں اپنے لیے۔ جس دن سے تو میرے پاس آیا ہے، آج کے دن تک تجھ میں کچھ بدی نہیں پائی۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ بادشاہ کہہ رہا ہے۔ میں نے پھر ریپیٹ کروں گا کہ کاش ہمارا آسمانی باپ بھی ہمیں یہی کہے کہ جس دن سے آپ نے توبہ کی، زندگی بدلی، آپ میرے حضور میں چل رہے ہو، میں نے تو کچھ آپ نے بدی نہیں۔ میں نے خدا کے بعد ایوب کی بات بھی آپ کے سامنے شیئر کر دی۔ خدا کہہ رہا ہے ایوب کام اور راست باز، خدا سے ڈرنے والا اور بدی سے، پھر خدا کہے گا جب ایسا ہوگا۔ اور ایک اور بات جس کو ہم یہی سیکھیں گے، نامی آیت ہے 29 باب کی نامی آیت۔ اکیس نے داؤد کو جواب دیا، میں جانتا ہوں کہ تو میری نظر میں کیسا ہے؟ راستگار ہے، میں تجھ میں کچھ بدی بھی نہیں پائی۔ اور اتنی بڑی بات کیا دی، یہ کہنا ہی بڑا مشکل ہے۔ تو میری نظر میں خدا کے فرشتہ کی، ابلیس کے بھی فرشتے ہیں، ابلیس کی بھی اپنی ٹیم ہے، وہ بھی اپنی ٹیم بنا کے بیٹھا ہوا ہے، لیکن اس نے اتنا اچھا لفظ بولا کہ یہ کہ تو میری نظر میں خدا کے فرشتہ کی مانند ہے۔ تو بھی فلسطین عمر نے کہا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ جنگ کے لیے انہوں نے کہا نہیں، ایک اسرائیلی ہے۔ ایک بات، ہمارے پاکستان میں ہندوؤں کو آرمی میں بھرتی نہیں کرتے، کیوں نہیں کرتے؟ ہماری جنگ کس کے ساتھ ہے؟ انڈیا کا۔ آپ یہ بات آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے۔ یس۔ داؤد کو یہ کیوں نہ لے کے گئے؟ کیونکہ یہ اسرائیلی تھا، میرے طرح یہ پہچانا جاتا تھا، یہ پنجابی بندہ ہے، پٹھان ہے، یا ہم ان کو ان کی شکل سے پہچان لیتے ہیں، یہ پہچانا جاتا تھا، اس کا رویہ بتاتا تھا، اس کی قبیلے کا نام، اس کے بارے میں بہت اچھا جانتے تھے کہ یہی تو وہ ہے جس نے جاتی جولیت کو مارا تھا، یہ بھی جانتے تھے، عام شخص نہیں تھا یہ وہ شخص ان کے ملک میں رہ رہا ہے جو ایک اچھا لیڈر ہے، جو خدا کا سنوا ہے، جو خدا کا منصوب ہے۔ انہوں نے کہا ہم اس کو اپنے ساتھ نہیں۔ اب یہ اپنے شہر سے نکلے تھے جہاں پر ان کی بیویاں، ان کے بچے تھے،
اور جنگ کے لیے تیار، لیکن ان کا اپنا حال کیا بنا، اس کو بھی ہم پڑھیں گے۔ سو اب تو صبح سویرے اپنے آقا کے خادموں کو لے کر جو تیرے ساتھ یہاں آئے ہیں 29واں باب اور اس کی آیت نمبر 10 اٹھنا، اور جیسے تم صبح سویرے اٹھو روشنی ہوتے ہی روانہ ہو جاؤ۔ سو داؤد اپنے لوگوں سمیت تڑکے اٹھا تاکہ صبح کو روانہ ہو کر فلسطینیوں کے ملک میں لوٹ جائے، اور فلسطین اسرائیلی کو چلے گئے۔ اب ایک نیا واقعہ ہوگا، اس کو بھی ہم پڑھیں گے تو 5-7 منٹ میں۔ پیچھے بھی مشکل آگے بھی مشکل۔ جب داؤد نے اپنا شہر چھوڑا تو شہر کی حالت کی بنی، شہر آگ سے جلا پڑا، شہر آگ سے بچا کیا کچھ بھی، ہم دیکھیں گے 30واں باب اس کے پہلے۔ اور ایسا ہوا کہ جب داؤد اور اس کے لوگ 30 دن سکلاگ میں، یہ 3 دن کے بعد آئے، 3 دن تک ان کی بادشاہ کے ساتھ بات چیت ہوتی رہی۔ 3 دن کے بعد یہ یہاں پر آئے تو کوئی شہر کے اندر مرد تھا؟ نو، مرد کہاں تھے؟ داؤد کے ساتھ یہ 600 لوگ تھے۔ جب یہ 30 دن بعد آئے دیکھا کہ امالیکیوں نے جنوبی حصہ اور سکلاج پر چڑھائی کر کے سکلاج کو مارا اور آگ سے پھونک لیا، بچا کی کچھ بھی نہ، اور عورتوں کو اور جتنے چھوٹے بڑے وہاں تھے سب کو شہر جلا دیا، چیزیں جل گئی، اور جو بچے اور عورتیں تھے ان کو کہاں لے گئے؟ اسیری کیا، غلامی میں۔ اور اب داؤد اور اس کے لوگ اپنے شہر کی طرف آئے 3 دن کے بعد، تو کیا یہ ان کے لیے بارش نہیں تھی؟ کیا یہ ان کے لیے مشکل نہیں تھی؟ اس سے بڑھ کر کیا مشکل ہو سکتی ہے؟ انتہائی کرٹیکل کنڈیشن۔ اور ایک اور بات، اور عورتوں اور جتنے چھوٹے بڑے وہاں تھے سب کو اسیر کر لیا، انہوں نے کسی کو قتل بلکہ ان کو لے کر چل لیے۔ سو جب داؤد اور اس کے لوگ شہر میں پہنچے تو دیکھا کہ شہر آگ سے جلا پڑا ہے۔ کیا کنڈیشن ہو سکتی ہے؟ آپ امیجن، یو کین امیجن اٹ۔ دیکھا کہ شہر آگ سے جلا پڑا، اور ان کی بیویاں اور بیٹے اور بیٹیاں اسیر ہو گئی ہیں۔ تب داؤد اور اس کے ساتھ کے لوگ چلا چلا کر رونے لگے۔ اگر یہ روتے نہ تو کرتے کیا؟ اور ایک اور بات، ان کو چوپی کو نہیں کرانے والا، سارے رونے ہی والے، سارے دکھ کی حالت میں، نہ کسی کی بیٹی نہ کسی کا بیٹا، کوئی بیٹی ایک ہی پائی دی تو سارے باری باری پانی پلا دیتے، کوئی چھوٹا سا بچہ ہوتا تب بھی ان کو دیتے۔ وہاں پر کنڈیشن کیا ہے؟ سب کچھ جلا پڑا ہے اور یہ لوگ زار زار رو رہے ہیں، اور ان کی بیویاں اور بیٹیاں اسیر ہو گئیں۔ تب داؤد اور اس کے ساتھ کے لوگ چلا چلا کر رونے لگے، یہاں تک ان میں رونے کی طاقت بندہ کی نہ بھی رو سکتے ہیں۔ میں نے اردو میں ماسٹر کیا، ہمارا ایک بڑا خوبصورت ٹاپک تھا، تو میر درد جو ہے نا وہ بڑا اچھا شاعر تھا، اس نے کہا سرحانے میر کے آہستہ بولو، ابھی ٹک روتے روتے سو گیا، ہے نا، کئی دفعہ بچہ چیز مانگے تو نہ ملے تو ایک وقت ہوگا آپ چھپ کر، یہی کنڈیشن ہے، انسانی فطرت ہے کہ وہ آہستہ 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 چوپی ہو۔ اب ان کو چوپی کوئی نہیں کرانے والا، ان کی کوئی کیا کہہ سکتے ہیں، ان کو کوئی دلاسا بھی نہیں دینے والا، اور یہ چپ ہو گئے۔ لیکن ایک چیز تھی، اور داؤد کی دونوں، یہ بھی ہم نے پڑھنا ہے، داؤد کی دونوں، میں اکثر کہتا ہوں چلو ایک گھر میں ہوتی وہ پانی پلا دیتی، کبھی ہماری فیملی میں سے ہمیں کوئی ایک شخص نہ نظر آئے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، یہ کہاں گیا؟ کوئی اگر کڈنیپ ہو جاتا ہے، خدا نہ کرے، اس کے لیے کتنے لوگ پریشان ہوتے ہیں، اور اگر ایک دن کے لیے بھی خاندان کے اندر لوگ نہ ہوں تو جو گھر کا سربراہ کہتا ہے کوئی گھر کا ماحول اچھا نہیں لگ رہا کیونکہ بچے نہیں ہیں، میری بیوی یہاں پہ نہیں تو میں تو اکیلا ہوں، اس کو ماحول فرق نظر آئے گا، حالانکہ یہ پتا ہے کہ تھوڑی دیر بعد وہ واپس آئیں گے۔ اب ان کے ذہن میں بھی نہیں کہ وہ لوگ کہاں چلے گئے۔ لکھا ہے داؤد کی دونوں بیویاں یزریلی اقنیب اور کرمنی نبال کی بیوی ابیگیل اسیر ہو گئی، اور داؤد بڑے آزمائش کی بات کرتے کرتے کہاں پہنچ گیا؟ اب کافی حد تک اس ٹاپک سے ریلیٹڈ رہے ہیں،
मैं आपके चेहरों को देख रहा हूँ और आपने बहुत कुछ सीखा, मैंने भी सीखा। आजमाइशों से निकलते निकलते आजमाइश की हद क्या पहुंची है कि दाऊद बड़े शिकंजे में आके लेकर एक चीज थी जिसकी जिंदगी कदर थी, वो भी हम अपने साथ लेकर जाएंगे। क्योंकि लोग उसे संसार करने को ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ 600 ਲੋਕ ਹੀ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਦਾਊਦ ਨੂੰ ਪੱਥਰ ਮਾਰੋ, ਸਾਨੂੰ अपने मुल्क से लेके आया तो राम सानू इतने नहीं मिले। साथ के लोग थे, ये इसके अच्छे दोस्त थे, उन्होंने कहा दाऊद को संसार किया जाए, पत्थर मारे जाएंगे, इसलिए कि लोगों के दिल अपने बेटों और बेटियों के लिए नहायत गमगीन थे। पर व्हाट अ ग्रेटफुल लेसन, और दाऊद ने खुदावंद अपने खुदा में अपने आप को मजबूत किया। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। और दाऊद ने अपने आप को खुदा में, यही लिखा होगा, मैंने आज को बड़ी बखौर कई दफा इसको पढ़ पढ़ के मेरा दिल खुश हो जाता है और मैं अपने आप को मजबूत करता हूँ। पर दाऊद ने खुदावंद अपने खुदा में अपने आप को मजबूत किया। हमें अपने आप को मजबूत करने, आज तक हम दूसरों को देखते हैं, वो ऐसा है, वो कैसा है, उसके हालात क्या है, वो कहाँ पे रहता है, वो कहाँ पे जाता है, जाति का तो नाम नहीं होगा, वो कहाँ जाता है। उसने अपने आप को मजबूत किया। मुश्किल क्या है, क्या मजबूत लेसन है। उसने खुदावंद अपने खुदा में अपने आप को, लेकिन एक और भी काम किया, मजबूत करने के साथ अपने खुदा से बात भी की। अब वहां पर ना बेटियां ना बेटे ना लोग उसको कत्ल करना चाहते थे, मारना चाहते थे। और उसके पास एक चीज थी जो मैंने पहले कही है, वो ये जानता था कि खुदा मेरे साथ है। उसने खुदावंद से पूछा, दाऊद ने 8वीं आयत, और दाऊद ने खुदावंद से पूछा, दाऊद ने खुदावंद से पूछा, वहां पर कोई नहीं है, खानदान के लोग नहीं है, यसी नहीं, उनके उसके भाई नहीं, फैमिली रिलेटेड लोग नहीं है, ब्लड रिलेशन कोई नहीं है। और दाऊद ने खुदावंद से पूछा कि अगर मैं उस फौज का पीछा करूं तो क्या मैं उनको जानूंगा। हमारे पास तो बड़ी एक उम्मीद है और वो ये है, खुदा का कलाम, ऐ खुदा तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, इसलिए तेरे बंदा को इससे, और वो क्या है कि मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ, मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ। दाऊद ये जानता था कि मेरा खुदा मेरे साथ है। वो ये जानता था कि जिसने जाति जूलियत को मेरे कमजोर से हाथों के वसीला से जो है वो बड़ा काम दिया है, वो आज मुझे फतह बख्शे। हमारी जिंदगी के तजुर्बात और गुजरे औकात में जो खुदा ने बड़े बड़े काम किए हैं, हमें उनकी तरफ अपनी नजरों को उठाना है। और ये भी लिखा, ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु मसीह को तकते रहो। इसने खुदा को देखा, इसका खुदास के साथ उसने कहा, खुदावंद क्या मैं जाऊं, उनको लेके जाऊंगा। तो लिखा है वो अपने 600 जवानों को लेकर गया, और वहां पर उन्होंने क्या किया, जब वापस आए कोई चीज कमी आई। इसी बाब की ये आखिरी बाब है और इसकी एंड वाली आयत पढ़ेंगे, पहले हम छुट्टी करेंगे। 18वीं आयत है, और दाऊद ने 30वां बाब और उसकी 18वीं आयत, और दाऊद ने सब कुछ, मुबारक है वो शख्स जो आजमाइश की बर्दाश्त करता। और दाऊद ने सब कुछ जो अमालेकी ले गए थे, जो अमालेकी ले गए थे, लेके की गई हैं, बेटियां बेटे, दाऊद की 2 बीवियां, बाकी नहीं पता है कितनी है, दो ले जा रहे भाई बात से। दाऊद की 2 बीवियां, उनके बच्चे, उनकी फैमिली के लोग, सब के सब छुड़ा के ले गए। और दाऊद ने सब कुछ जो अमालेकी ले गए थे क्या किया, हालेलुया हालेलुया। आप छुड़ाने वाले लोग हैं, आपके पास इख्तियार है, आपका खुदा आपके साथ है, आपकी पावर आपके साथ है, वो आपकी पावर है, जोर है, कुव्वत है, आपका सिपर डाल सब कुछ और आपका मुहैया करने वाला खुदा आपके साथ है। आप बरकत लोग हैं, आपके हाथों को खुदा ने बरकत दी है, आपकी जिंदगी को खुदा ने बरकत दी है, आपके अंदर स्पिरिट है, और वो है आपके आत्मा जो आपको रिस्टोर करती है, वो हमारी कमजोरियों में हमारे साथ आहें बार बार कर हमारी शफायत करता है। सब कुछ चढ़ा लिया और उनकी कोई, हाँ, और फिर मुझे ये मिल गया बड़ा अच्छा, 18वीं आयत में सब कुछ चढ़ा लिया
और उनकी कोई चीज को और अपनी, ये भी पढ़ेंगे ना, मैंने पहले कहा दाऊद की 2 थी। 18 में लिखा है और दाऊद ने सब कुछ जो अमालेकी ले गए थे चढ़ा लिया और अपनी दोनों बीवियों को भी दाऊद ने छुड़ाया और उनकी कोई चीज गुम ना हुई, ना छोटी ना बड़ी ना लड़के। ना लड़कियां, आपने ये पढ़ना है, आपकी बारी है, मैं पे जाने वाले हैं, आप बहुत अच्छे हैं। ना लड़के ना लड़कियां ना लूट का माल और कोई चीज, ना बीवियां ना बच्चे। अब बोलेंगे ना बीवियां ना बच्चे ना बेटियां ना बेटे। और भी कुछ ना। खुदा आपके साथ हो, खुदा आपको फजल बख्शे। अब हम छुट्टी करेंगे खुदा आपके साथ। आमीन।